ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आप सब ज़रा ठीक खैर खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम इंशाल्लाह नूरानी कायदे का लेसन नंबर 2 पढ़ेंगे, यानी तख्ती नंबर 2। तो आपने भी मेरे साथ साथ इस लेसन को रिवाइज करना है। उम्मीद है कि इस वीडियो के बाद आपको ये लेसन अच्छे से आ जाएगा। तो स्टार्ट कर लेते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حام لام ألف با لام بام كاف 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 بام كاف بام كاف ألف كاف ألف با كاف تام تا كاف ثام بام تام ثام نون يام با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثاء ألف باسين ياسين نون سين تاسين ثاسين ثاجيم تاحام نون خام يا حام بجيم يميم بميم نون ميم تميم ثميم بايا يا نون يا تايا ثايا نون بلام تانون لام بايا لام يا تلام ثلام نون بنون بنون تيانون يا تنون ثانون جيم حام خام حسام خابام جيم تام تحتام يا جيم بام بخاتم تان هان باتان يا هان تهان نون تام هان يا غبان بغى ألف
बा मीम दाल ذال جيم دال خا ذال را زاد جيم را خا زام رام زاد يرام تزان سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طام ظان صاد بان طابان ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زام غين ران صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين ذال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حميم لاميم تميم तमीम तम। अगर इस वीडियो में आपको कोई लफ्ज़ समझ नहीं आ जाए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और ऑनलाइन कुरान करीम पढ़ने के हवाले से भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास पाकिस्तान से भी और यूरोप ममालिक से भी स्टूडेंट्स मौजूद हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट निकला हुआ है। तो आप लोग जिन लोग भी ख्वाहिशमंद कुरान करीम पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो इंशाल्लाह हम आपकी खिदमत में हाजिर है। जो नंबर स्क्रीन पर आप लोगों को नज़र आ रही है, तो इस नंबर पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। जहाँ भी रहिए आबाद रहिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।